जिंदाबाद जिंदाबाद। मुस्तफा ढूंढती है नजर रोज़े मुस्तफा ढूंढती है दया रे रसूले खुदा ढूंढती है। नाते पाक से एक कबल मतलब बतौर खास समात करें हज़रात। अता हो करम। बाद सबा तू जाकर बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। कहना उनसे जाकर बंदा परेशान है। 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 तेरे नबी पर मेरा सलाम कहना। बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। मेरा वतन है भारत लेकिन दिल में मदीना रखता हूँ। मेरा वतन है भारत लेकिन दिल में मदीना रखता हूँ। लब पे दुरूदो का हर लम्हा कोई खजीना रखता हूँ। लब पे दुरूदो का हर लम्हा कोई खजीना रखता हूँ। सलाम आम देता हूँ। सलाम आम देता हूँ। यही पैगाम देता हूँ। यही पैगाम देता हूँ। मदीना जाने वालों से मदीना जाने वालों से मदीना जाने वालों से उनके शहीदाओं में मेरा नाम गिना कर। उनके शहीदाओं में मेरा नाम गिना कर अरे नबी पर मेरा सलाम कहना। बाद सबा तू जाकर हिंद का हाल सुना कर दर नबी पर मेरा सलाम कहना। और एक बंदरत बतौर खास तमाम इरदाद समात करेंगे। इधर वाले उधर वाले यहाँ वाले वहाँ वाले। इधर वाले उधर वाले यहाँ वाले वहाँ वाले। वहाँ झुकते हैं जा जा कर जमीनों आसमां वाले। वहाँ झुकते हैं जा जा कर जमीनों आसमां वाले। उनकी गली में जाकर सबको दिल की मुरादें मिलती है। 14 सदी पहले की रोशन सारी यादें मिलती है। 14
صدی پہلے کی روشن ساری یادیں ملتی ہے. ہر عاشق یہ بولے اپنا دل تڑپا کر، ہر عاشق یہ بولے اپنا دل تڑپا کر، ارے نبی پر میرا سلام کہنا. بعد صبا تو جا کر ہند کا حال سنا کر، در نبی پر میرا سلام کہنا. ان کے درے اطہر پہ خطاؤں کی بخشش ہو جاتی ہے. ان کے درے اطہر پہ خطاؤں کی بخشش ہو جاتی ہے. لطف و کرم کی فضل و عنایت کی بارش ہو جاتی ہے. لطف و کرم کی فضل و عنایت کی بارش ہو جاتی ہے. وہاں عزت بھی ملتی ہے، وہاں عزت بھی ملتی ہے، وہاں عظمتیں بھی ملتی ہے، عظمت بھی ملتی ہے، وہاں جنتیں بھی ملتی ہے. وہاں جنت بھی ملتی ہے، وہاں جنت بھی ملتی ہے. آنکھوں کے پیمانے ہر لمحہ چھلکا کر، آنکھوں کے پیمانے ہر لمحہ چھلکا کر، تیرے نبی پر میرا سلام کہنا. بعد صبا تو جا کر ہند کا حال سنا کر، در نبی پر میرا سلام کہنا. نبی کے ہاتھ میں رکھ دی ہے قدرت میرے مولا نے، نبی کے ہاتھ میں رکھ دی ہے قدرت میرے مولا نے. عطا کی ہے دو عالم کی نظامت میرے مولا نے، عطا کی ہے دو عالم کی نظامت میرے مولا نے. جانے والے سن تو ذرا وہ جان مسیحا ایسے ہے، جب چاہے وہ مردہ بشر کو فوراً زندہ کرتے ہیں. جب چاہے وہ مردہ بشر کو فوراً زندہ کرتے ہیں. ان کے در کی میٹھی آنکھ میں اپنی لگا کر، ان کے در کی میٹھی آنکھ میں اپنی لگا کر، تیرے نبی پر میرا سلام کہنا. بعد صبا تو جا کر ہند کا حال سنا کر، در نبی پر میرا سلام کہنا. اور یہ بھی بند ہے بطور خاص سماعت کے لیے حضرات. عطا ہو کرم. کہنا درے سرکار پہ جا کر آپ کا ایک شیدائی ہے. نظر سرکار پہ جا کر آپ کا ایک شیدائی ہے. ہند میں اس کو یاد مدینہ ہر لمحہ تڑپاتی ہے. ہند میں اس کو یاد مدینہ ہر لمحہ تڑپاتی ہے. قرار کے پل نہیں آتا، قرار کے پل نہیں آتا، یہاں پر دل ہے گھبراتا. یہاں پر دل ہے گھبراتا. بلا لو پھر سے اے داتا، بلا لو پھر سے اے داتا، بلا لو پھر سے اے داتا. کہنا ہے دیوانہ آپ کے گھر کا چاک، کہنا ہے دیوانہ آپ کے در کو چاکر. تیرے نبی پر میرا سلام کہنا. جا کر ہند کا حال سنا کر، کیا کہنے بھائی، زندہ باد زندہ باد. میرا سلام کہنا. ایک ادب کی ڈور نہ ٹوٹے، خوب سنبھل کر جانا تو. ایک ادب کی ڈور نہ ٹوٹے، خوب سنبھل کر جانا تو. اور درے اطہر سے خزانے عزت والے پانا تو. اور درے
झुकाना तू भी अपना सर, झुकाना तू भी अपना सर, झुकाना तू भी अपना सर। जाना जब सिरहाने इज़्ज़त हुजूरी पाक, जाना जब सिरहाने इज़्ज़त हुजूरी पाक, तेरे नबी पर मेरा सलाम जिंदाबाद जिंदाबाद। मेरा सलाम कहना। झूम रहा है उनका हुजरा जन्नत का एक बाग हसीन, झूम रहा है उनका हुजरा जन्नत का एक बाग हसीन। सारे जहां में काफी था दूसरा कोई और नहीं, सारे जहां में साखी था दूसरा कोई और नहीं। मदीना है शहीदत है, मदीना है शहीदत है, रियाज़े बाग जन्नत है, रियाज़े बाग जन्नत है। वहाँ बस आम रहमत है, वहाँ बस आम रहमत है, वहाँ बस आम रहमत है। उनकी सुनहरी जाली आंखों में बसा के, उनकी सुनहरी जाली आंखों में बसा के, तेरे नबी पर मेरा सलाम कहना। सुभान अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। हिंद काल सुना कर दरे नबी पर मेरा सलाम कहना। और ये भी बंद है बतौर खास हालात हाजरा, बतौर हाँ। खास तमाम हिसाब समाज कर जी लेंगे। अता हो करो। यहाँ बेचारगी से जहर नफरत है हमें पीना, यहाँ बेचारगी से जहर नफरत है हमें पीना। यहाँ आसान है मरना, यहाँ दुश्वार है जीना, आसान है मरना, यहाँ दुश्वार है जीना। अपने वतन की गंद से आदत मंदिर मस्जिद करती है, उम्मत लम्हा लम्हा मरती है, और बला में पड़ कर उम्मत लम्हा लम्हा मरती है। रहमत की गली में दिल का जख्म दिखा के, रहमत की गली में दिल का जख्म दिखा के, तेरे नबी पर मेरा सलाम कहना। सुभान अल्लाह जिंदाबाद। नारे तकबीर, नारे रिसालत। नबी पर मेरा सलाम कहना। और मध्य साहबा का बंद है बतौर खास समाज कर ले हजरात। बू बकर फारूक उस्मान और अली से प्यार मुझे, अबू बकर फारूक उस्मान और अली से प्यार मुझे। अच्छे लगते हैं इन चारों पे रोशन किरदार मुझे, अच्छे लगते हैं इन चारों के रोशन किरदार मुझे। मदीने के मुसाफिर जा, मदीने के मुसाफिर जा, मेरा पैगाम ये देना, मेरा पैगाम ये देना। अकीदा है यही मेरा, अकीदा है यही मेरा, अकीदा है यही मेरा। मैं चारों का शेदा खुश हूँ जान लुटा कर, चारों का शहदा खुश हूँ जान लुटा कर। तेरे नबी पर मेरा सलाम कहना। जिंदाबाद जिंदाबाद। हिंद का बड़ी अच्छी तमन्ना है भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। नबी पर मेरा
سلام کہنا. نعت پاک کا آخری بند ہے بطور خاص سماعت کریں حضرات. ہاں تو میری آنکھوں میں شام کربلا کا رنگ زندہ ہے. میری آنکھوں میں شام کربلا کا رنگ زندہ ہے. میرے دل میں شہیدوں کی وفا کا رنگ زندہ ہے. میرے دل میں شہیدوں کی وفا کا رنگ زندہ ہے. جا کر کہنا آپ کے پیارے شہزادوں کا عاشق ہوں. ہند میں رہ کر کرب بلا کی سب یادوں کا عاشق ہوں. ہند میں رہ کر کرب بلا کی سب یادوں کا عاشق ہوں. یاد حسینی دل میں رکھتا ہوں میں سجا کے. یاد حسینی دل میں رکھتا ہوں میں سجا کر. میرے نبی پر میرا سلام کہنا. بعد صبا تو جاگے انجمن غوثیہ زندہ باد زندہ باد. در نبی پر سبحان اللہ سبحان اللہ. سلام کہنا. اور مہتاب پیامی صاحب کا بطور خاص مہتاب بطور خاص سماعت کریں حضرات. ہاں کرم نوازی. سب سے اعلیٰ سب سے افضل کیسے ہے مہتاب نبی. سب سے اعلیٰ سب سے افضل کیسے ہے مہتاب نبی. سب سے اعلیٰ سب سے افضل کیسے ہے مہتاب نبی. سب سے اعلیٰ سب سے افضل کیسے ہے مہتاب نبی. سب کے سلاموں کو سنتے ہیں ایسے ہے مہتاب نبی. سب کے سلاموں کو سنتے ہیں ایسے ہے مہتاب نبی. مقدر آزمانے کی مقدر آزمانے کی نبی کے در پہ جانے کی. نبی کے در پہ جانے کی وہاں نعتیں سنانے کی. وہاں نعتیں سنانے کی. وہاں نعتیں سنانے کی. زندہ تمنا دل کی لے کے وہاں پر جا گئے. زندہ تمنا دل کی لے کے وہاں پر جا گئے. میرے نبی پر میرا سلام کہنا. بعد صبا تو جا کر ہند کا حال سنا کر در نبی پر میرا سلام کہنا. بعد صبا تو جا کے ہند کا حال سنا کے در نبی پر میرا سلام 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 کہنا. السلام علیکم.